अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। आज ईद उल फितर है। तमाम दुनिया के जो मुसलमान है वो ईद की खुशियां मना रहे हैं। खासतौर पर मशरिकी वस्ता के जो रीजन है उसमें गुज़िश्ता रोज़ ईद मनाई गई है। लेकिन ईरान समेत पाकिस्तान और एशियाई ममालिक के अंदर आज ईद मनाई जा रही है। लेकिन बड़ी खबरें आ रही हैं खासतौर पर मशरिकी वस्ता से और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से, रशिया और यूक्रेन की जंग के हवाले से, अमेरिका और यमन की जंग के हवाले से, और ख़ास तौर पर इसराइल के जानिब से आज भी और गुज़िश्ता रोज़ भी जब वहाँ पर ईद था तो भी फ़लस्तीन के ऊपर हमलों का सिलसिला, गज़ा के ऊपर हमलों का सिलसिला जारी रहा। आज जो बड़ी खबरें आ रही है वो ख़ास तौर पर ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुहासमत है उसके हवाले से आ रही है, क्योंकि आज ईरान के अंदर ईद उल फितर मनाई जा रही है। और इस हवाले से अहम दिन इसलिए था क्योंकि आज जो है ईरान के अंदर मुसल्ला इमाम खुमैनी में तेहरान में ईरान के सुप्रीम लीडर है आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई ने अहम तरीन खिताब किया। उन्होंने नमाज ईद की इमामत फरमाई और उसके बाद से उन्होंने खुतबा ईद की नमाज का खुतबा दिया, और जिसमें खास तौर पर मशरिक़ वस्ता को जो दरपेश मसाइल है उसके हवाले से बात की, अमेरिका के हवाले से बात की और इसराइल के हवाले से बात की। और ये बड़ा अहम तरीन खिताब था। जो यूरोपीय ममालिक है, अमेरिका और इसराइल समेत जो यूरोपीय ममालिक हैं, वो ये कहते हैं कि मशरिक़ वस्ता के अंदर ईरान के जो बहुत सारे प्रॉक्सीज हैं, तो मैं आज ये बताना चाहता हूँ कि हमारा कोई प्रॉक्सीज नहीं है। और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जो अमेरिका जो है वो मुसलसल हमें धमकियां देता जा रहा है, और मैं आपको बता दूं कि अगर अमेरिका ने कोई छोटी सी गलती की तो हम दंदान शिकन जवाब दे देंगे, और इसका जवाब जो होगा वो इंतहाई संगीन किस्म का होगा। ये ईरान के सुप्रीम लीडर ने आज कैटेगोरिकली अपने खिताब के दौरान, अपने खुतबे के दौरान दुनिया को भी और अमेरिका को खासतौर पर मुखातिब करते हुए उन्होंने ये कहा। उसके बाद से जो दुनिया के जो अहम तरीन मुस्लिम ममालिक की जो सफरा है उनकी भी ईरान के सुप्रीम लीडर से मुलाकात थी। उसकी मंदरजा जो है वो अभी तक सामने नहीं आएगा, कि मुलाकात अभी जारी है। जो भी इस हवाले से तफसीलात सामने आएंगे वो हम आपसे शेयर करेंगे। दूसरी तरफ ईरान के अंदर जो है खासतौर पर अमेरिका के किसी भी जहरियत का मुकाबला करने के हवाले से तैयारियां भी उरूज के ऊपर है। ईरान के सिपाह पासदारान के एक अहम तरीन कमांडर ने ये कहा है कि हमारे जो जो जो, जो मिसाइल्स हैं वो लॉन्चर्स पैड में बाकायदा तौर पर फिट किए गए हैं और बिल्कुल रेडी हालत में है, और किसी भी वक्त अगर अमेरिका के जाने से कोई छोटी सी भी गलती की जाती है तो उसके फौरी बाद हमारे ट्रिगर्स जो है वो दबेंगे। इस हवाले से जो इजरायली मीडिया है और उसके साथ साथ दीगर जो यूरोपीय मीडिया है उन्होंने भी इस हवाले से तस्दीक की है कि ईरान ने बाकायदा तौर पर अपने मिसाइल्स और दीगर जो अपनी जो असलहा है, हथियार है, उनको लॉन्चर पैड्स में नस्ब करके बिल्कुल रेडी हालत में रखा है। और पूरे ईरान भर के अंदर से जो अमेरिकी जो अहदाफ है उनको लॉक कर दिया गया है, और इसमें किसी भी वक्त अगर अमेरिका की जानिब से कोई कार्रवाई करने की कोशिश की जाती है तो इसका बड़ा संगीन किस्म का जवाब दिए जाने का इम्कान है। दूसरी तरफ अमेरिका की जानिब से ईरान की सोवरेनिटी को जख्म पहुंचाने की कोशिशें मुसलसल की जा रही है। खासतौर पर खलीज फार्स के इलाके के अंदर जो बानियों में अमेरिका जो है वो दरअंदाजी की कोशिशें कर रहा है मुसलसल। गुज़श्ता रोज भी हमने अपने व्लॉग में कहा था कि अमरीकी जो ड्रोन्स का एक पूरा गोल जो है वो रात भर उस इलाके में वो घूमता रहा है और उसने बाकायदा जासूसी की। अभी एक इत्तला ये आ रही है कि वहां पर एक आबदोज जो था अमेरिकी वो उस इलाके के अंदर गया था, लेकिन उसको ईरान की जो फोर्सेस है, नेवल फोर्सेस है, उन्होंने अपने कब्जे में ले लिया। ये अभी उसकी क्लियर नहीं है, मीडिया के अंदर एक दो खबरें हैं। बहरहाल ये तस्दीक के साथ नहीं कहा जा सकता, लेकिन बहरहाल अगर इस तरह की कोई अगर इसकी कंफर्मेशन होती है तो ये बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि सबमरीन की बात हो रही है कि एक सबमरीन को बाकायदा उन्होंने अपने कब्जे में ले लिया है। अब वाला में इसकी तस्दीक करने की मैं भी कोशिश कर रहा हूँ। जो भी इस हवाले से तफसीलात सामने आएंगे इंशाल्लाह हम आपसे शेयर करते रहेंगे। दूसरी तरफ गुज़श्ता रोज ईद मनाया गया है। आज भी इसराइल की जानिब से रफाक इलाके में बड़ी कार्रवाई की गई है, जिसके नतीजे में तकरीबन 5 अफराद जो है वो शहीद हो चुके हैं। दूसरी तरफ यमन के ऊपर अमेरिका और इसराइल की माप पर अमेरिका के जो हमलों का सिलसिला इसी तरीके से जारी है। गुज़श्ता रोज ईद के दिन भी यमन के ऊपर हमले किए गए और आज भी यमन के ऊपर हमलों का सिलसिला बहुत तेजी के साथ जारी है। B-51 बमबार तैयारे इस्तेमाल किए जा रहे हैं और B-2
جو بمبار طیارے ہیں، نیوکلیر بمبار طیارے، وہ استعمال کیے جا رہے ہیں۔ انتہائی جدید ترین جو امریکہ کا جو اسلحہ ہے، امریکہ کے جو ایئر کرافٹس ہیں، وہ جو ہیں وہ یمن کے اوپر مختلف علاقوں میں بمباری کر رہے ہیں، اور خاص طور پر جو سویلین انفراسٹرکچر ہے اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو تباہ کیا جا رہا ہے۔ عام لوگوں کی شہادتیں ہو رہی ہیں، لیکن یمن کی جو عوام ہے وہ اپنے فورسز کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں، اپنے ملک کے ساتھ لائل ہے، اور وہ ہر امریکی جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ ایک طرف امریکہ کی جانب سے بمباری، کارپیٹ قسم کی بمباری کی جا رہی ہے، دوسری طرف یمن کی جو فورسز ہیں ان کی جانب سے ریڈ سی کے اندر اور پھر تل ابیب کے اندر جس طریقے کی کارروائیاں کی جا رہی ہیں وہ بھی غیر معمولی ہے۔ گزشتہ روز بھی یمن کے تحریک انصار اللہ کے جو ایئر اسپیس فورسز ہیں انہوں نے ریڈ سی میں یو ایس ایس ہیری ٹرومین کے اوپر ایک اور بڑا حملہ کیا ہے، جس میں تین مختلف اوقات کے اندر ایک ہی دن میں کارروائی کی گئی ہے یو ایس ایس ہیری ٹرومین اور اس کے ارد گرد موجود ڈسٹرائرز کے اوپر۔ ابھی یہ اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ ان حملوں کے نتیجے میں یو ایس ایس ہیری ٹرومین کا جو اطلاعاتی مرکز جو ان کا ٹاور ہے وہ تباہ ہو گیا ہے، اور اب وہ ایک طرح سے یہ جو طیارہ ہے وہ ناکارہ ہو گیا ہے، وہ کام کرنے کے قابل نہیں رہا ہے۔ دوسری طرف جو تل ابیب کے اوپر جو کارروائی کی گئی ہے وہ بہت ہی ہیبتناک قسم کی کارروائی کی گئی ہے۔ ذوالفقار بیلسٹک میزائل داغا گیا ہے تل ابیب میں بن گورین ایئرپورٹ کے اوپر، بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ دوسری طرف اگر ہم رک کریں مشرق وسطی سے ذرا باہر نکل کر، تو رشیا اور یوکرین کی جنگ کے حوالے سے بہت بڑی خبریں ہیں جو کہ سامنے آ رہی ہیں۔ خاص طور پر گزشتہ روز یاد ہوگا کہ ولادیمیر زیلنسکی نے کہا تھا کہ پوٹین کے پاس بہت وقت کم ہے، وہ عنقریب مر جائے گا، تو اس کے اس دعوے کے حوالے سے بڑے شکوک و شبہات ظاہر کیے جا رہے تھے دنیا میں، جو خاص طور پر جو دفاعی تجزیہ کار وہ کہ یہ اس طرح کا دعویٰ آخر کیوں کر رہا ہے۔ تو ابھی اس کا باقاعدہ طور پر انکشاف ہو گیا، آخرکار وہ چیز سامنے آ گئی کہ وہ کیوں اس طرح کے دعوے کر رہا تھا۔ بہرحال وہ اپنے دعویٰ میں سچا بھی ثابت ہو گیا، کوشش بھی پوری کی، لیکن ولادیمیر پوٹین کو اس حوالے سے کوئی نقصان نہ پہنچا۔ ہوا یہ ہے کہ کرملن کے باہر جو ہے، ان کے دفتر کے باہر جو ان کی جو سکواڈ تھے، ولادیمیر پوٹین کے سکواڈ کی جو لیموزین تھی، اس میں دھماکہ ہو گیا، اور اس دھماکے کے نتیجے میں وہ لیموزین جو ہے وہ تباہ و برباد ہو گئی ہے۔ لیکن خوش قسمتی یہ ہوئی کہ ولادیمیر پوٹین جو ہے وہ اس لیموزین میں موجود نہیں تھے، جس کے نتیجے میں وہ بچ گئے ہیں۔ بہرحال یہ تو ثابت ہو گیا کہ زیلنسکی نے جو جال بونا تھا پوٹین کو راستے سے ہٹانے کے، اس میں وہ ناکام ہو گیا، گو کہ اس کی کارروائی بڑی ایکوریٹ رہی ہے، لیکن وہ کامیاب نہیں رہا۔ یہ خوش قسمتی ہے صدر پوٹین کی، وہ بچ گئے ہیں۔ اس کے بعد سے صدر پوٹین بڑے سخت قسم کے غصے میں ہیں، انہوں نے اپنے افواج کو حکم دے دیا ہے کہ اب جو ہے وہ فائنل کارروائی جو ہے یوکرین کے اوپر کریں، اور اس میں لگ یہی رہا کہ آنے والے دنوں میں یہ ایک بڑی کارروائی خاص طور پر زیلنسکی کے اوپر کیے جانے کے امکانات ہیں، جس میں زیلنسکی کو وائپ آؤٹ کیا جائے گا۔ ایک تو اس حوالے سے صدر پوٹین نے پہلے ہی کہا ہے کہ ولادیمیر زیلنسکی جو ہے وہ ایک نمائندہ پریزیڈنٹ نہیں ہے، نمائندہ رہنما نہیں ہے یوکرین کی، کیونکہ وہ 2024 میں اس کی جو مدت ہے صدارت کی وہ ختم ہو گئی، اور وہ اس کے بعد سے غیر قانونی طور پر وہ یوکرین کے اوپر حکومت کر رہے ہیں۔ تو آنے والے جو جنگ بندی کے حوالے سے جو بھی مذاکرات ہوں گے، اس میں زیلنسکی کی جو موجودگی ہے وہ ایک غیر فطری بات ہوگی، ایک ناجائز بات ہوگی، اس کا وجود نہیں ہونا چاہیے۔ تو انہوں نے یورپ کو، امریکہ کو یہ پیغام دے دیا تھا کہ زیلنسکی کو فوری طور پر عہدے سے ہٹایا جائے، اس کی گورنمنٹ کا خاتمہ کر کے وہ نئی ایک قائم مقام گورنمنٹ قائم کی جائے، جس میں امریکہ کا، یورپی یونین کا اور خاص طور پر رشیا کا کردار ہو، اور مل کے ایک نئی نمائندہ حکومت قائم کرے، جو کہ آگے انتخابات کے ذریعے ایک نئی قیادت یوکرین کے لیے لے کے آئے، اور وہ جو قیادت ہے وہ جنگ بندی کے حوالے سے بات چیت کرے۔ تو یہ ایک ڈیولپمنٹ ہے۔ تو اب جو ہے جب زیلنسکی نے اپنا وار کر لیا ہے ڈائریکٹ صدر پوٹین کے خلاف، تو اب جو ہے وہ صدر پوٹین کے جوابی وار کا دنیا انتظار کر رہی ہے کہ پوٹین جو ہے وہ کس طرح کا وار کرتے ہیں زیلنسکی کے اوپر۔ بہرحال جو بھی نئی ڈیولپمنٹ اس تمام خطے سے، مشرق وسطی سے، یورپ سے، اور پھر رشیا اور یوکرین کی جنگ کے حوالے سے سامنے آتے رہیں گے، انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔